बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल यूपीआई पेंशन न्यूज़ अपडेट। आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे। आज का हमारा टॉपिक है यूपीआई पेंशनर्स मुतवज्जे हों। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से ब्रेकिंग न्यूज़ अपडेट। टॉपिक के जाने बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के हवाले से आने वाली हर न्यूज़ अपडेट से आपको बाखबर रखा जा सके। तो बढ़ते हैं आज के टॉपिक की जानिब। यूपीआई पेंशनर्स के हवाले से लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट आपके साथ शेयर करते हैं। सैफुल उमर मुलाजमीन फवायद मंसूबा एम्प्लॉयज़ ओल्ड एज बेनिफिट स्कीम। मुल्क के निजी शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले मेहनतकशों और उनके पसमानदान की फलाह और बहबूद के लिए एक ऐसा जामे और मुफीद पेंशन मंसूबा है जिसमें हर पहलू से न सिर्फ बीमादार मुलाजमीन बल्कि उनकी वफ़ात की सूरत में उनके पसमानदान के लिए भी मुकर्रर शराइत व ज़वाबित के मुताबिक ताहयात पेंशन के लामहदूद फ़वाइद मुहैया किए गए हैं, जिसकी बदौलत न सिर्फ बीमादार शख्स बल्कि उसकी वफ़ात के बाद उसकी शरीके हयात और फिर नाबालिग बच्चे भी पेंशन फ़वाइद से पूरी तरह फैज़याब हो सकते हैं। यूपीआई पेंशन मंसूबे के तहत बीमादार अफराद और उनके लवाहिकीन के लिए दर्ज झैल पेंशन फ़वाइद मुहैया किए जाते हैं। नंबर 1, सैफुल उमर पेंशन। ओल्ड एज पेंशन। मर्द बीमादार मुलाजमीन के लिए पेंशन की अहलियत के लिए मुकर्रर उम्र 60 वर्ष, जबकि ख़वातीन और शोबा कानूनी से वाबस्ता बीमादार अफराद के लिए पेंशन की उम्र 55 वर्ष और 15 साल की बीमाशुदा मुलाजमत और बमा अदाशुदा कंट्रीब्यूशन है और बीमादार अफराद को मुकर्रर शराइत व ज़वाबित के मुताबिक ताहयात कम अज़ कम पेंशन या फार्मूला पेंशन अदा की जाती है। वाज़ेह रहे कि पेंशन के लिए 60 वर्ष की उम्र के बाद माकूल सबब या ताख़ीर से दरख्वास्त देने की सूरत में पेंशन दावा जमा कराने की तारीख से पेंशन की मंजूरी तक सिर्फ 6 माह के अरसे की पेंशन बकाया जात अदा किए जाते हैं। नंबर 1, तखफीफी पेंशन रिड्यूस पेंशन। ये पेंशन ऐसे बीमादार अफराद को अदा की जाती है जिनके इदारों में मुलाजमीन की रिटायरमेंट पॉलिसी 60 वर्ष और ख़वातीन और शोबा कानूनी से वाबस्ता बीमादार अफराद के लिए 55 वर्ष से कम मुकर्रर हो और इन इदारों ने इस बाबत यूपीआई से इजाज़त भी हासिल कर रखी हो, लिहाजा ऐसे बीमादार अफराद को 60 वर्ष से कबल पेंशन की अदायगी की सूरत में उनकी पेंशन से 6% सालाना कटौती की शरह से ताहयात तखफीफी पेंशन अदा की जाती है। नंबर 2, अतिया ज़ैफुल उम्री ओल्ड एज ग्रांट। अगर किसी बीमादार शख्स की बीमाशुदा मुलाजमत कम अज़ कम 2 वर्ष और पेंशन की अहलियत के लिए मुकर्रर मुद्दत 15 वर्ष से कम हो और उनकी उम्र 60 वर्ष, ख़वातीन और शोबा कानूनी से वाबस्ता बीमादार अफराद के लिए 55 वर्ष मुकर्रर हो, तो इस सूरत में उनकी बीमाशुदा मुलाजमत की मुद्दत के मुताबिक कम अज़ कम उजरत एक्स मुलाजमत के कुल बर्स के हिसाब से यकमुश्त अतिया ज़ैफुल उम्री अदा किया जाता है। किसी बीमादार मुलाजिम की वफ़ात और उसके गैर शादीशुदा होने की सूरत में उसके वालिदैन को और शादीशुदा होने की सूरत में उसके पसमानदान को यकमुश्त अतिया ज़ैफुल उम्री अदा किया जाता है। नंबर 3, इनवैलिडिटी पेंशन माजूरी पेंशन। अगर किसी बीमाशुदा शख्स 15 वर्ष की बीमाशुदा मुलाजमत का हामिल और उसकी उम्र 60 वर्ष से कम, ख़वातीन और शोबा कानूनी से वाबस्ता बीमादार अफराद के लिए 55 वर्ष हो और अगर पेशा वाराना बीमारी और उसके सबब उसके रोज़ी कमाने की सलाहियत 33% से कम और माजूरी 67% से ज़ायद हो, तो ऐसे बीमादार फ़र्द को मुकर्रर शराइत व ज़वाबित के मुताबिक 60 वर्ष की उम्र तक माजूरी पेंशन अदा की जाती रहेगी।
نمبر 1، اگر کسی بیمہ دار فرد کی عمر 60 برس سے کم ہو اور اس کی بیمہ شدہ ملازمت کا عرصہ 5 برس ہو، اور دوران ملازمت اگر اسے کسی سنگین بیماری کے باعث جسمانی معذوری لاحق ہو جاتی ہے تو اس سبب اس کے کمانے کی صلاحیت 33% سے کم اور معذوری 67% یا زائد ہو تو ایسے بیمہ دار فرد کو 60 برس کی عمر تک معذوری پنشن ادا کی جاتی رہے گی۔ معذوری پنشن کے حامل افراد کی 60 برس کی عمر کو پہنچنے کے بعد معذوری پنشن تاحیات ضعیف العمری پنشن میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ واضح رہے کہ بیمہ دار فرد کی معذوری کا حتمی تعین EOBI کا مجاز میڈیکل افسر بیمہ دار فرد کے طبی معائنے کے بعد طے کرے گا۔ EOBI کا مجاز میڈیکل افسر معذور پنشن یافتہ کا ہر 6 ماہ بعد طبی معائنہ کرتا ہے۔ اگر ہر 6 ماہ بعد طبی معائنے کی صورت میں معذور پنشن یافتہ کی معذوری مسلسل عرصہ 5 برس تک برقرار رہے تو ایسے بیمہ دار فرد کو بھی 60 برس کی عمر تک معذوری پنشن ادا کی جاتی ہے۔ نمبر 4، سروائیور پنشن، پسماندگان پنشن۔ EOBI پنشن منصوبہ ایک ایسے جامع اور مفید منصوبہ ہے جس میں اسلامی تعلیمات کی روشنی میں بیمہ دار افراد اور پنشن یافتہ کی وفات کے بعد ان کی بے سہارا بیوگان کو معاشرے میں ایک باعزت زندگی گزارنے اور اس کی عزت نفس برقرار رکھنے کے عمل کو پوری طرح ملحوظ خاطر رکھا گیا ہے۔ EOBI پنشن منصوبے کے تحت 1986 میں بیوہ پنشن ویڈو پنشن متعارف کرائی گئی اور بعد ازاں اس پنشن کے فوائد کا دائرہ وسیع کرنے کی غرض سے اس پنشن کا نام تبدیل کر کے سروائیور پنشن یعنی کہ پسماندگان پنشن رکھ دیا گیا، اور نومبر 1993 سے اس پنشن کی شرح بھی 100% کر دی گئی۔ لہٰذا کسی بیمہ دار فرد یا پنشن یافتہ شوہر کی وفات کی صورت میں اس کی وفات کے دن سے اس کی شریک حیات کو 100% پسماندگان پنشن تاحیات ادا کی جاتی ہے۔ واضح رہے کہ ایک سے زیادہ بیوگان کی صورت میں پسماندگان پنشن مساوی طور پر تقسیم ہوگی، بشرطے کہ پنشن یافتہ کا نکاح 60 برس کی عمر سے قبل انجام پایا ہو، اور اگر کوئی پنشن یافتہ کسی معقول عذر، بیماری یا ملک سے باہر رہنے کی صورت میں بحالت مجبوری اپنی پنشن پر وقت حاصل نہ کر سکے اور اس دوران اس کی وفات ہو جائے تو ایسی صورت میں اس کے پنشن کے جملہ واجبات اس کے نامزد پسماندگان کو ادا کیے جائیں گے، اور 60 برس سے کم عمر اور دوران ملازمت وفات پا جانے والے اور 36 ماہ یا زائد کی بیمہ شدہ ملازمت کے حامل بیمہ دار فرد کے یا کی شریک حیات کو کم از کم پسماندگان پنشن تاحیات ادا کی جاتی ہے۔ اگر کوئی شوہر اور اس کی بیوی دونوں ہی EOBI کے بیمہ دار فرد ہیں تو دونوں بیمہ دار افراد مقررہ وقت پر نہ صرف اپنی پنشن کے حقدار ہوں گے بلکہ کسی ایک کی وفات کی صورت میں وہ اپنے یا اپنی شریک حیات کی پنشن کے بھی حقدار ہوں گے۔ یہ EOBI پنشن منصوبے کی ایک نمایاں خصوصیت ہے۔ اگر کسی بیمہ دار فرد کی عمر 60 برس سے کم اور وہ غیر شادی شدہ بھی ہو یا دوران ملازمت وفات پا جانے والے بیمہ دار فرد اور 36 ماہ یا زائد کی بیمہ شدہ ملازمت کے حامل یا ملازمت میں نہ ہونے کی صورت میں 5 برس یا زائد کی بیمہ شدہ ملازمت کے حامل ہوں تو ان بیمہ دار افراد کے والدین میں سے کسی ایک کی نامزد شدہ فرد کو عرصہ 5 برس تک پنشن ادا کی جاتی ہے۔ نابالغ بچہ بچی کے لیے پنشن فوائد۔ بیمہ دار فرد اور اس کی شریک حیات کی وفات کی صورت میں اس کے نامزد نابالغ بچہ بچی کو 18 برس کی عمر کو پہنچنے تک کم از کم پسماندگان پنشن ادا کی جاتی ہے، اور ایک سے زائد نابالغ بچوں کی صورت میں پنشن مساوی طور پر تقسیم کر دی جاتی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے EOBI کی پنشن کی تمام اقسام کو جاننے کی کوشش کی ہے اور اس حوالے سے تمام معلومات آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں۔
ویڈیو کو لائک کر لیں، شیئر کریں۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔